बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आपने दलाई लामा का नाम तो सुना होगा, और दलाई लामा जो है जब उसका नाम आता है तो बौद्धिज़्म का नाम आता है, तिब्बत का नाम आता है। लेकिन दलाई लामा जो हैं वो इस वक्त इंडिया और चीन के दरमियान एक बड़ी कन्फ्रंटेशन की वजह बन गए हैं। ये वजह आज से तो नहीं बने, ये उस वक्त से वजह तो बने हुए हैं जब 1959 में तिब्बत में कुछ हंगामे हुए, और उसके बाद दलाई लामा जो हैं वो भाग के इंडिया आ गए। और इंडिया में आके इन्होंने मैसूरी में, जो हिमाचल प्रदेश का एक शहर है, एक टूरिस्ट सिटी है, वहाँ पे उन्होंने अपनी एक जलावतन हुकूमत कायम की। उसके बाद ये इंडिया में रहे, और उसके बाद ये एक जगह है जिसको कहते हैं धर्मशाला। धर्मशाला बड़ी खूबसूरत जगह है, और यहाँ पे आकर उन्होंने क़याम किया। धर्मशाला में अगर कभी आपको जाने का इत्तेफाक हो, मैं तो वीडियोस देखता हूँ और लोगों की बातें सुनता हूँ, तो धर्मशाला आपको कभी भी किसी तरीके से भी आपको इंडिया का कोई शहर दिखाई नहीं देता। ऊंचे ऊंचे पहाड़ों में, घने घने जंगलों में, खूबसूरत वैलियों में गिरा हुआ जो ये शहर है, छोटा सा शहर है। इसके साथ मैक्लोडगंज भी है, यहाँ पे गैर तिब्बती रहते हैं। लेकिन धर्मशाला जो है, ये यहाँ पे दलाई लामा रहते हैं। दलाई लामा जो हैं वो अब 90 साल के हो चुके हैं। वो बहुत सबसे बड़े लीडर हैं। एक तरफ से बुद्धिज़्म को वो रिप्रेजेंट करते हैं, और लेकिन बदकिस्मती ये है कि भारत इस लीडर को भी, दलाई लामा को जो है, वो भी अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। हो सकता था कि अगर भारत जो है वो दलाई लामा को उकसाता ना, फंडिंग ना करता, और उनकी मुख्तलिफ़ चीज़ों को जो इस्तेमाल ना करता तिब्बत में, चीन में हंगामे पैदा करने के लिए, तो दलाई लामा तिब्बत वापस भी जा सकते थे, और चीन के साथ उनका कोई ऐसा मुआहदा भी हो सकता था जिसमें एक अमन की सूरत हाल पैदा हो सकती थी। लेकिन भारतीय हुक्मरान जो हैं, इनका तो एक मसला है, और इनका मसला बहुत पुराना है कि ये जो पड़ोसी हैं ना, इन्हें तंग करके रखो। हाँ, पड़ोसियों से दोस्ती कर लो, ये तो इनके एक बेसिक सिस्टम में है। तो उन्होंने जनाब दलाई लामा को पनाह दे दी, और कोई भी अगर कोशिश दलाई लामा कर सकते थे, या चीन जो है वो कोशिश कर सकती थी कि कोई पैचअप की सूरत बनती कि दलाई लामा की जो एक रूहानी एक हैसियत है वो होती, तो अब इंडिया ने इसको बुरी तरह से नाकाम कर दिया। इंडिया ने कभी भी नहीं कोशिश की, इस तरह कोशिश नहीं की कि ये मसला सेटल हो, बल्कि उन्होंने एक जलावतन हुकूमत कायम की। उनके जो दुनिया भर में दलाई लामा की जो दौरे करवाए, फंडिंग करवाई, बयानात दिलवाए, और चीन बड़ा तपता है इससे। ज़ाहिर तपता है, चीन तपना चाहिए। और अभी जो एक 90 साला जश्न मनाया गया है उनका, कि 90 साल के अब जो मौजूदा ये 14वें जो दलाई लामा हो गए हैं, तो अब एक मामला ये उठा है कि अब नया दलाई लामा क्या होगा। चूँकि ये एक शख्सियत ऐसी है जो बुद्धिज़्म को रिप्रेजेंट करती है और बुद्धिज़्म पे बड़ा ट्रस्ट करते हैं, तो चीन की एक ख्वाहिश होगी कि कोई ऐसा दलाई लामा जो है वो वहाँ पे ना नेक्स्ट अगर बनता है 90 साल की एज के बाद, तो जो भारत को ज़्यादा चीन के ख़िलाफ़ हो। लेकिन भारत तो फसाद डालेगा। भारत को तो वही दलाई लामा सूट करता है, उसने बड़ी इन्वेस्टमेंट की है जो चीन के साथ लड़ाई करे। अब ये बड़ा मसला बना हुआ है। अब चीन क्यों ये पंगा ले, चीन कभी इसको बर्दाश्त नहीं करेगा कि कोई वहाँ पे ऐसा दलाई लामा हो जो उससे भी ज़्यादा जो अभी दलाई लामा रहे हैं। ये एक बज़ाहिर अमन पसंद इनका एक मामला भी रहा है। इन्हें अमन का नोबेल प्राइज़ भी मिला है, और ये बड़ी रूहानी बातें भी करते हैं, और आम तौर पे अवॉइड भी करते हैं बहुत सी चीज़ों से। लेकिन इसके बावजूद भारत उन्हें यूज़ कर लेता है अनरेस्ट पैदा करने के लिए तिब्बत में। ये चीन के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा बना है। और अब ये जब पाक भारत से जंग हुई है, इसके बाद तो इंडिया जो ना तपा हुआ है। इंडिया आमतौर पे अवॉइड करते थे इंडियन सियासतदान चीन के ख़िलाफ़ बात करने में, लेकिन अब वो इंडियन जो सियासतदान हैं वो बात कर रहे हैं। अभी ये हिमाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं, ये इन्होंने एक बयान दिया कि जी हमारा जो बॉर्डर है ना जी, वो चीन के साथ नहीं है, हमारा बॉर्डर तो तिब्बत के साथ है। यार ये अजीब बात है। चीन वो उस बॉर्डर को पूरी दुनिया ने माना हुआ है, आप नहीं मान रहे। यार एक कंट्रोवर्सी पैदा करनी है, हमने पंगा ज़रूर लेना है, फड्डा ज़रूर लेना है। हम तो तिब्बत को मानते हैं, चीन को नहीं मानते। अच्छा, अब देखें, भारत एक 1947 से पहले नहीं था, उसके बाद इसने सिकम को अपने साथ किया। तो बहुत सी चीज़ें होती हैं जो होती हैं आपके सिस्टम में, आप उसको नहीं मानते। लेकिन चीन आपको नज़रअंदाज कर देगा, चीन आपको छोड़ देगा। चीन तो बड़ा सब्र कर रहा है। चीन राइटली वो सिकम पे वो दावा करता है कि मेरा है,
وہ اس ایریا میں لداخ کے ایریا میں وہ بہت سے ایریاز پہ دعوت کرتا ہے. اور اروناچل پردیش جو ہے یہ تو تبت کا حصہ تھا, اور وہ چین جو ہے اس کو ساؤتھ تبت کہتا ہے اور چین کا حصہ کہتا ہے, لیکن وہ ابھی اروناچل پردیش میں اس نے آپ کو چھوٹ دے رکھی ہے, انڈیا کو چھوٹ دے رکھی ہے. تو بظاہر لیکن اب انڈیا جو ہے تپا ہوا ہے تھوڑا سا. مودی کی قیادت میں انڈیا جو بڑی غلطیاں کرنے جا رہا ہے, کیونکہ مودی چھوٹے چھوٹے فیصلے درست کرتے ہیں, لیکن جو بڑے فیصلے ہوتے ہیں جس میں ایک ویژن کی ضرورت ہوتی ہے, جس میں ایک قوموں کی تقدیر کی ضرورت ہوتی ہے, وہاں بڑی بھیانک غلطیاں کرتے ہیں. گجرات میں جو انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ مسلمانوں کو مار دو, تو اس سے انہوں نے پرائم منسٹر کی سیٹ تک تو پہنچ گئے, لیکن جو جیسے اس نے خوشونت سنگھ نے کہا تھا دیٹ واز اینڈ آف انڈیا, کہ آپ نے ایک پارٹیشن تھی جو اس کو جو ایک تفریق تھی اس کو بہت نمایاں کر دیا, آپ نے اس کو پولیٹیکل مقاصد کے لیے تو استعمال کر لیا. اب جناب یہ پھڈا جو ہے یہ پڑ رہا ہے دھرمشالہ میں. چین اب تپا ہوا ہے کہ یہاں پہ ایسے شخص ہونے چاہیے, ایسا ہونا چاہیے دلائی لاما جو کم از کم یعنی اتنا اگریسو نہ ہو. لیکن انڈیا تو شرارت کیے بغیر باز نہیں آ سکتا. مودی تو اب لگے ہوئے ہیں, جیسے میں نے کہا نا کہ پہلا بیان تو آ گیا, یہ پہلے کبھی اس طرح کا بیان نہیں دیتے تھے کہ جی ہمارا بارڈر تو تبت کے ساتھ ہے, چین کا وہ نام ہی گول کر گئے. ظاہر ہے چینی اس پہ بڑے تپے ہوئے ہیں. چینی جو ہے وہ برداشت کر رہے ہیں آپ کو اروناچل پردیش میں, سکم میں, لداخ میں, اور جس طرح سے یہ جلاوطن حکومت جو ہے قائم کی ہوئی ہے اور جس طرح سے انڈیا اس کی سپورٹ کر رہا ہے, یہ براہ راست مداخلت ہے چین کے معاملات میں. یہ چین کی سلامتی کے لیے انڈیا جو خطرہ بن رہا ہے. تو کیا چین جو ہے وہ سب برداشت کر لے گا؟ اس کو سمجھنا چاہیے. چین نے بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی ہے بھارت کے اوپر کی طرف بھی, بھارت کے ویسٹ میں بھی بہت انویسٹمنٹ کی ہے, اور یہ $1 بلین کی ہے, اور یہ تاریخ کی سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہے. تو پاگل ہیں اتنے پیسے لگا دیں گے کہ انہیں یہ نہیں پتا کہ آپ کیا کرتے ہیں. آپ نے مروائے ہیں یہاں پہ اپنے لوگوں سے, چینی جو انجینئرس مروائے. چینی انجینئر کیا کر رہے ہیں؟ سڑکیں بنا رہے تھے نا, اور تو کچھ نہیں کر رہے تھے. آپ نے انہیں مروایا ہے. چین کو بالکل پتہ ہے. تو مجھے یہ خطرہ ہے, مجھے یہ خدشہ ہے, اللہ کرے ایسے نہ ہو. بھارت چین سے جنگ کرنے کی طرف جا رہا ہے, اور کیونکہ آہستہ آہستہ جیسے بھارتی لیڈر گرم ہوتے جا رہے ہیں. ابھی جو ان کا 90 ایئرس کا وہاں پہ ایک اس کو سیلیبریشنز ہوئی, وہاں امریکی صدور جو اوباما ہے, بش ہے, اور دوسرے صدور ہیں, ان کے بیانات سنائے گئے. وہاں پہ جو مودی صاحب ہیں انہوں نے بھی دیا. اتنی ضرورت تو نہیں کی کہ وہاں جا کے وہ چلے جائیں, اپنے وزیر کو بھیج دیا, جو اقلیتی وزیر ہیں انہیں بھجوا دیا. انہوں نے بڑے سخت بیان دیے چین کے خلاف, سخت جیسچر دیے. چین ان ساری چیزوں پہ نظر رکھے ہوئے. تو خطرہ یہ ہے کہ بھارت چین کے ساتھ جنگ کرنے جا رہا ہے, اور یہ جنگ جو ہے اس کی وجہ بنے گا دھرمشالہ, اور اس کی وجہ بنے گا دلائی لاما کا مسئلہ. اگر دلائی لاما کا مسئلہ جو ہے اچھے طریقے سے حل نہ ہوا, اور تو پھر اس خطے کو ایک بہت بڑا خطرہ جو ہے وہ لاحق ہونے والا ہے. اور یہ خطرہ جو ہے یہ مودی صاحب جو ہیں وہ کرنے والے ہیں. مودی صاحب جو ہیں وہ بھارت میں تباہ کیتے بغیر نہیں چھڈے گا. او انڈینس او خدا دا خوف کھاؤ, او بھگوان دا خوف کھاؤ, اس بندے نو سمجھاؤ. یہ ہر بندے سے پنگا لے رہا ہے, یہ ہر بندے سے پنگا لے رہا ہے. اس کو روکو. اس کو اگر آپ نے نہ روکا تو پھر آپ تاریخ کے سفر کو نہیں روکو گے, اور تاریخ کا پہیہ تو اس نے آپ کے خلاف چلا دیا ہے. اللہ آپ کا حامی ناصر.